मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने जो कहा था कि हम तमगा कराची देंगे जो कराची की तरक्की व खुशहाली में अपना किरदार अदा कर रहे हैं, और खुसूसन जिन्होंने नौकरियां की हैं, असल में नौकरियां की हैं, जिसमें स्टडी वार्डन भी खासकर शामिल है, जो शहीद हो जाते हैं और फ़राइज़ अंजाम देते हुए उन्होंने मुख्तलिफ उस तमगा कराची पर दस्तखत की सादे से तकरीब में किया, जहाँ अफसरान खड़े थे, और उस मौजूदगी में उन्होंने जिनको तमगा कराची देना था वो यकीनी तौर पर दिया। लेकिन मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर ने हमारे कैसे तारुफ सबसे कराया, पहले मैं सुनिए क्या मेहताब अली बात। साहब से गुजारिश करूँगा कि वो इस चबूतरे पे तशरीफ ले आए। मैं इसके साथ ही जनाब मेहताब अली साहब को थोड़ा सा तारुफ पेश करूँगा। आप मुसव्वर सादात जनाब मेहताब अली प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं। उन्होंने अपने फ़नी कैरियर का आगाज़ सन 1982 में किया और जामिया कराची से बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री हासिल की। जनाब मेहताब अली गुज़श्ता 4 वर्षों से आर्ट के शोबे में अपने फ़न का मुजाहिरा कर रहे हैं। मुल्क में और बैरून मुल्क में इंफरादी और इज्तिमाई नुमाइशों में प्रोग्राम को तवज्जो और शोहरत हासिल की है। उन्होंने आर्ट के शोबे में खुद अपनी अलग शनाख्त बनाई, मुसलसल मेहनत और लगन से मुसव्वरी और खताती की दुनिया में एक मुनफरद मुकाम हासिल किया। कराची, लाहौर के अलावा अमरीका और यूरोप के मुख्तलिफ शहरों में इनकी पेंटिंग्स की नुमाइश हो चुकी है। ब्रुनाई के शाही खानदान की पोर्ट्रेट बनाने के लिए इनको खुसूसी तौर पर चुना गया और इनकी बनाई हुई पोर्ट्रेट आज भी ब्रुनाई के शाही महल में आवेज़ा है। हाल ही में सिंध असम्बली की नई इमारत की तामीर के मौके पर उन्होंने इस इमारत के असम्बली हॉल के लिए बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पोर्ट्रेट बनाने का एजाज़ हासिल किया। इनकी पेंटिंग फ्यूचर वर्ल्ड फाउंडेशन अमरीका, कराची जिमखाना इस्लामिक सेंटर वाशिंगटन, जापान फाउंडेशन टोक्यो, IBIS होटल पेरिस, राजे कैसल जर्मनी और पाकिस्तान एयरफोर्स बेस की जीनत बनी हुई है। मुसव्वरी के शोबे में गिरां कदर खदमात के एतराफ़ में मेयर कराची ने जनाब मेहताब अली को तमगा कराची का एजाज़ अता करने के लिए चुना है। मुअज़्ज़ज़ मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब, सलमान अब्दुल अमरान डिप्टी मेयर और मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर अफजल सैदी जहाँ मौजूद थे, वहीं पर तमगा का कराची अता किया गया, यानी उनको शायद शाइस्तगी से उनको बुलाया गया और उनको उनके मुनासबत से, यानी जो उन्होंने खिदमत कराची के लिए अंजाम दी थी, उनको फ़र्दन फ़र्दन बुलाकर मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने तमगा कराची दिया। और यकीनी तौर पर कराची के लिए जिसने काम किया हो उसकी हौसला अफजाई करना ज़रूरी है, और यही वजह थी कि यहाँ पर मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब और सलमान मुराद यानी डिप्टी मेयर ने बाकायदा तमगा हुस्न कारकर्दगी अवार्ड जो था, जो भी सर्टिफिकेट था, वो देना शुरू किया, जो कि यकीनन कराची के हवाले से एक अच्छी खबर है कि ये देना चाहिए था, जिसमें यकीनी तौर पर जो मुलाजमीन के शोहदा थे जिन्होंने काबिल ज़िक्र कारकर्दगी का मुजाहरा किया था, उनके भी लवाक़ीन या लिखाना को बाकायदा इस तरह का तमगा हुस्न कराची एतराफ़ किया गया उनकी। लेकिन अफसोस हो रहा था, लेकिन खैर कोई बात नहीं, इसलिए कि वो अपने शोहदा को याद कर रहे थे जिन्होंने कुर्बानियाँ दी थीं। लेकिन बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब मेयर कराची ने बल्दिया उज़्मा कराची और पेवा की तरफ से यकीनी तौर पर एक अच्छा इक़दाम उठाया है कि इस तरह इनकी तमगा कराची देकर इनकी हौसला अफजाई की है, और इनकी हौसला अफजाई नहीं की है, बाकी कराची वालों के लिए भी एक मिसाल कायम कर दी है कि वो भी आए बढ़कर कराची की खिदमत करें और उसकी खुशहाली में अपना किरदार अदा करें, इसलिए कि कराची यकीनी तौर पर खुशहाल होगा, तरक्की कामयाबी की तरफ गामजन होगा, तो सिंध और सिंध के साथ साथ मजबूत पाकिस्तान भी वजूद में आएगा। यही वजह थी कि तमगा हुस्न कारकर्दगी का जो इन्होंने तैयार किया था, साइन किए थे, वो इनको अता किया। तहम यकीनी तौर पर ये एक तकरीब शानदार तकरीब थी तमगा कराची के नाम से, जो कराची की खिदमत अंजाम दे रहे थे, और यही वजह था कि तकरीब के अंदर तमाम शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात को मदऊ किया गया था, और वो यहाँ आए थे जिन्होंने कराची के लिए कुछ किया था, और इनके लिए, और वो जो शोधा के लवाक़ीन थे उनको भी बुलाया गया था, और यकीनी तौर पर उनके लिए भी एक ये तमगा कराची दिया गया था। और यकीनी तौर पर ये अच्छी तकरीब करार दी जा सकती है कराची के हवाले से, और हौसला अफजाई जो की जा रही है बल्दिया उज़्मा कराची और पेवा की तरफ से, और करनी चाहिए, और इस तरह के इक़दाम होने चाहिए। हालांकि इन्होंने कौंसिल के हवाले से कमेटी बनाई थी जिसने यकीनन ये नामों को तजवीज़ किया होगा, इस तरह ये अंजाम दही पा गई तमगा कराची की तकरीब, जो कि खालिद दिन हाल में अंजाम पाई थी, और इसमें यकीनी तौर पर कराची से ताल्लुक़ रखने वाले जिन्होंने कराची की तामीर और तरक्की में किरदार अदा किया वो शामिल थे। तो हम इस मौके पर बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने क्या कहा, सुनिए इन्हीं की ज़बानी। उसके साथ साथ वो आर्टिस्ट जिन्होंने सारी दुनिया में पाकिस्तान
जिन लोगों ने अपने फ़न के ज़रिए ये बताया کہ شہر کے تعلیمی ادارے کسی سے کم نہیں ہیں، اس شہر کا ٹیلنٹ کسی سے کم نہیں ہے، اس شہر کے لوگ کسی سے کم نہیں ہیں، ان کو بھی ہم نے سراہنے کی کوشش کی اور آج آپ کو تمغہ کراچی ہم نے دیا، جو کہ میں سمجھتا ہوں آپ لوگ ڈیزرو کرتے تھے۔ یہ فیصلہ تمغہ کراچی کا صرف میئر کراچی کا نہیں تھا، یہ جو موجودہ سٹی کاؤنسل ہے جس کے اراکین یہاں پر موجود ہے، میں ان کو مبارکباد پیش کروں گا کہ آپ کا ویژن تھا، آپ کی سوچ تھی کہ آپ لوگوں کے اندر یہ ذہنی تقویت فراہم کرنا چاہتے ہیں کہ کیسے اس شہر کی خدمت کرنے والوں کو سراہا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کی تشریف آوری کا۔ آج کا ہیرو میں نہیں ہوں، آج کا ہیرو ہیروئن تمام شخصیات ہیں جن کو اپنی خدمات پر بلدیہ عظمیٰ کراچی نے سراہا ہے، ان کو خراج تحسین پیش کیا ہے، جس کے اندر ہم نے کوشش یہ کی تھی، ہمارا ٹارگٹ یہ تھا کہ جو لوگ 9 سے 5 نوکری کرتے ہیں، ڈیوٹی کرتے ہیں، وہ تو ان کی نوکری کا حصہ ہے، اس کے لیے کوئی تنخواہ نہیں دینا چاہیے۔ جن لوگوں نے اپنی سرکاری کام سے آگے بڑھ چڑھ کے خدمات سر انجام دی، جو گمنام ہیروز ہمارے شہر کے ہیں، ہمارے معاشرے کے ہیں، جن کو شاید بڑے لیول پر کبھی سراہا نہیں جاتا، جس میں ہمارے سٹی وارڈنس میں ہمارے شہداء ہیں، ہمارے فائر بریگیڈ کے اہلکار، جو یہ کیا تھا کہ جن لوگوں نے اپنی نوکری سے بڑھ کر اس شہر کی خدمت کرنے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، تو کیوں نہ یہ چیز مناسب ہو کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی ان کے خاندان کو بلائے، ان کو سرائے، تاکہ یہ مثال دی جا سکے کہ کراچی اپنے محسنوں کا ہمیشہ احسان مند رہتا ہے اور ہمیشہ ان کو یاد رکھتا ہے۔ میں ان تمام شہداء کے دوسرا محبت کا اظہار کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کی آنکھوں میں نمی دیکھ کے میری آنکھوں میں بھی نمی آئی، آپ کے والدین کی یا آپ کے خالد کی جو خدمات تھی یا جو قربانی ہے اس کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا، جس کے لیے میں بحیثیت میئر کراچی آپ سب کا ہمیشہ ممنون ہوں، مشکور رہوں اور انشاءاللہ یہ مثال ثابت کریں گے کہ کراچی شہر اپنے گمنام ہیروز کو، گمنام سپاہیوں کو کبھی نہیں بھولتا۔ مختلف حصے سنائے لیکن سٹی وارڈن یقینی طور پر قربانی دیتے آئے تھے، یہی وجہ ہے کہ آج ان کا بھی اعتراف کیا گیا۔ افسوس کہ لوگ سڑکوں پر مظاہرے کر رہے ہیں اپنے جائز پیسے حقوق کے لیے، لہٰذا میئر کراچی کو بھی کراچی کی خدمت کرنی چاہیے تاکہ کراچی والے ان کو بھی ایوارڈ دیں تمغہ کراچی۔ لیکن حیران کن طور پر بلدیہ عظمیٰ کراچی اور بیوا میں یونین کے سربراہ کو بھول گئے، اس کی وجہ سمجھ میں نہیں آئی، جس کی وجہ سے بلدیہ عظمیٰ کراچی میں تنخواہیں بھی ہو رہی ہیں اور پینشن کے پیسے بھی آ رہے ہیں، گرانٹ آ رہی ہے، اور یہ صرف اور صرف سید ذوالفقار شاہ سرجن یونین کے سربراہ ان کے رہنماؤں کی بدولت ہے، جو عدالتی احکامات کی وجہ سے آ رہی ہے، ورنہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کی جو ایسلٹی آتی ہے اس میں میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ بھاب 1 2 گریڈ 3 گریڈ کے لوگوں کی تنخواہ ہی پوری نہیں کر سکتے۔ 13,000 ملازمین بلدیہ عظمیٰ کراچی بیوہ پال رہی ہے، لیکن حیران کن طور پر جن کو تمغہ کراچی دینا چاہیے تھا، جن کی بدولت ان کے ملازمین کو تنخواہیں ادا ہو رہی ہیں، پینشن ادا ہو رہی ہے، اور کراچی میں میٹروپولیٹن کارپوریشن یعنی بیوا کا نام ہم جو کہتے ہیں اس کی وجہ آپ سے سمجھ میں آ رہی ہوگی، تو اس بلدیہ عظمیٰ کراچی بیوا کے سر پر ہاتھ رکھا ہوا ہے یونین نے، جن کی بدولت گرانٹ بھی آ رہی ہے یعنی پینشن اور تنخواہ کے پیسے پورے ہو رہے ہیں۔ لیکن حیران کن طور پر اس تقریب میں تمغہ کراچی کے اصل حقداروں کو بھول گئے۔ کوئی بات نہیں، بیرسٹر مرتضیٰ بھاب جس پٹری پہ چل رہے ہیں اس پہ چلتے رہنا چاہیے۔ حالانکہ کمیٹی بنائی تھی، کمیٹی کی مانیٹرنگ جو ہے کراچی کی مانیٹرنگ بلدیاتی اداروں کی کمشنر کراچی اور ڈپٹی کمشنر کرتے ہیں، وہ بھی اس لسٹ سے فارغ ہو گئے، ورنہ حسن کارکردگی کے حوالے سے کمشنر کراچی کی مانیٹرنگ ضروری تھی۔ لیکن بہرحال وہاں ایڈیشنل چیف سیکرٹری لوکل گورنمنٹ ہو یا چیف سیکرٹری ہو، وہ جب سمم حکم ہو گئے تو کمشنر کراچی کیا بولیں گے، ان کی ہمت ہی نہیں ہے کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی اور بیوا کے آگے کھڑے ہوں۔ لیکن بہرحال میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ بھاب کو تمغہ کراچی کے موقع پر یا ان کے کونسل کے لوگوں کو خیر علی پہ بھی نہیں پتہ ہوگی ان کو، کہ ان کو تو پتہ ہی نہیں ہوگا مال کہاں سے آ رہا ہے، تنخواہ کیسے ہو رہی ہے، پینشنیں جو پہلے بھی لوگ دیتے آئے وہ کیسے دیتے آ رہے ہیں، ان کے کونسل کے لوگوں کو کاکے نہیں پتہ ہوگا، ورنہ تمغہ کراچی میں یونین کو بھی نمایاں طور پر انجام بلاتے بھی اور تمغہ کراچی عطا کرتے۔ لیکن بہرحال یہ تقریب تھی، اچھی تقریب تھی، ہونی چاہیے اور ہر سال ہونی چاہیے، جس طرح میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ بھاب نے کہا ہے
تو کراچی سے تعلق رکھنے والے یا باہر سے بھی ہوں لیکن کراچی کی خدمت جو کرتے ہیں ان کے لیے یقینی طور پر یہ ایوارڈ قابل تحسین ہے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی۔